सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। बहुत लंबी चौड़ी कोई तमहीद पेश करने की बजाय इख्तिसार के साथ ये कि पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त अगर कौम मुस्लिम को निशाना बनाया जा रहा है तो उसकी बहुत सारी वजूहात में से एक वजह यह है कि दुनिया समझ चुकी है कि मुसलमानों का नौजवान नाकारा हो चुका है। इसलिए कि जवान किसी भी कौम का सरमाया होता है। कौम के बूढ़ों को देख करके अंदाजा नहीं लगाया जाता, कौम के बच्चों को देखकर भी अंदाजा नहीं लगाया जाता, कौम के जवानों को देखकर किसी कौम की बुलंदी और पस्ती का अंदाजा लगाया जाता है। जिस कौम का जवान मुत्तकी होगा, परहेजगार होगा, कौम का दर्द रखने वाला होगा, मुल्क और मिल्लत के दर्द में तड़पने वाला होगा, उस कौम की तारीख सुनहरी हरफों से लिखी जा सकती है। और जिस कौम का जवान आवारा हो जाए, अय्याश हो जाए, पापी हो जाए, मुजरिम हो जाए, फिर उस कौम को सफ़े हस्ती से मिटा दिया जाता है। आज अगर पूरी दुनिया के अंदर सबसे ज्यादा किसी कौम की बेटियां लौजों में बिक रही है तो उसे कौम मुस्लिम कहते हैं। अगर किसी कौम की बेटियां सिग्नलों पर बुर्का पहन के भीख मांग रही है उसे कौम मुस्लिम कहते हैं। अगर आज इल्मी मेयार झाड़ू देने वाले और बैतुल खला साफ करने वालों से भी ज्यादा किसी कौम का गिरा हुआ है तो उसे कौम मुस्लिम कहते हैं। हमारे पास न संजीदगी रह गई, न मतानत रह गया, न वकार रह गया, न इल्मी दोस्ती रह गई। अब हमारे पास हाल ये है कि सिवाय धींगा मस्ती के और सिवाय हुल हपार के, सिवाय मौज मस्ती के, सिवाय गुनाहों के हमारे पास रह क्या गया है। एक दौर था, हमारे जवानों की पहचान थी कि जिसकी आंखों में अल्लाह के खौफ की चमक देखो समझ जाओ कि ये मुस्लिम जवान है, जिसके चेहरे पर सुन्नत मुस्तफा का गाजा देखो समझ जाओ कि ये मुस्लिम जवान है, जिसकी जबान पर तिलावत कुरान और नाते रसूल देखो समझ जाओ कि ये मुस्लिम जवान है। और आज अपने जवानों की पोजीशन देखो, अल्लाह कुरान में इरशाद फरमाता है सुम्मा लतुसअलुन्ना यौमइज़िन अनिन नईम कि अल्लाह पाक क़यामत के दिन तुमसे नईम के बारे में पूछेगा। कुरान की एक एक आयत की 70 हजार तफासिर है। एक कौल इस पर यह भी है कि नईम से मुराद जवानी है। अल्लाह बिलखुसूस तुमसे तुम्हारी जवानी के बारे में पूछेगा, तुमने जवानी कैसे गुजारी, किस हाल में गुजारी। डॉक्टर इकबाल ने मुस्लिम जवानों को औकाब से तशबीह दी है, जिसको हम अपनी जबान में ईगल भी कहते हैं, शाहीन भी उसको कहा जाता है। गर्ज के थोड़ा सा फर्क है, लेकिन इकबाल जैसा मुफक्किर अपनी कौम के जवानों को औकाब से तशबीह देता है। इकबाल कहते हैं नहीं तेरा नशेमन कसर सुल्तानी के गुंबद पर तू शाही है, बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों में। औकाबी रूह जब बेदार होती है जवानों में, नजर आती है उनको अपनी मंजिल आसमानों में। अल्लाह अकबर। औकाब क्या होता है, बस इसी पे गुफ्तगू करूं। मुझे औकाब से बहुत मोहब्बत हो गई है। उसकी वजह यह है कि मेरे मुर्शिद सरकार गौसे आजम शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने जब अपनी शान बयान फरमाई तो अपने आप को भी विलायत के औकाब से तशबीह दी है। इरशाद फरमाते हैं अनल बाज़ी व अशहब कुल्ल शैखिन कि मैं विलायत की दुनिया का बाज हूं, यानी औकाब हूं। आखिर औकाब में कुछ तो रखा था कि सरकार गौसियत नाब ने अपने आप को औकाब से तशबीह दी है। ये औकाब क्या होता है जिसे हम औकाब कहते हैं? इकबाल ने बड़ी वाज़ेह नसीहतों के साथ एक मोमिन जवान को औकाब से तशबीह दे करके बताया। नंबर एक, औकाब जो होता है वो बड़ा बागैरत परिंदा होता है। नंबर एक, औकाब की खुसूसियत है कि औकाब सबसे ऊंचा उड़ता है। औकाब के साथ कोई चील नहीं उड़ पाती, कोई कौवा नहीं उड़ पाता, कोई परिंदा नहीं उड़ पाता। औकाब की बुलंदी इतनी होती है कि उसके बराबर कोई उड़ने की ताकत नहीं रखता। इकबाल पैगाम दे रहे हैं, मुफक्किर मिल्लत पैगाम दे रहे हैं, ए मेरे मुस्लिम जवान तू भी औकाब की तरह है। तू हर फील्ड में इतनी बुलंदी पर जा कि दुनिया का कोई जवान किसी मजहब और मिल्लत का जवान तेरे बराबर परवाज ना कर सके। तेरी बुलंदी
عقاب صرف عقاب کے ساتھ اڑتے ہیں، عقاب کووں کے ساتھ نہیں اڑتے۔ اے مسلم جوانوں، تم بھی تو عقاب ہو، تمہارا کام کووں کے ساتھ نہیں ہے، عقاب کا کام عقاب کے ساتھ ہے۔ مطلب کیا؟ تمہاری دوستی مومنوں کے ساتھ ہونی چاہیے، تمہاری بے نشست و برخاست مومنوں کے ساتھ ہونی چاہیے، تمہارا اٹھنا بیٹھنا مومنوں کے ساتھ ہونا چاہیے، شرابیوں کے ساتھ تمہارا اٹھنا بیٹھنا نہیں ہونا چاہیے، جواریوں کے ساتھ تمہارا اٹھنا بیٹھنا نہیں ہونا چاہیے۔ اللہ اکبر۔ اور غیر اللہ کے ساتھ، غیر اللہ کی عبادت کرنے والوں کے ساتھ تمہارا اٹھنا بیٹھنا نہیں ہونا چاہیے، رسول اللہ کے شان میں بے ادبی کرنے والوں کے ساتھ تمہارا اٹھنا بیٹھنا نہیں ہونا چاہیے، اس لیے کہ عقاب جب پرندہ ہو کر کووں کے ساتھ نہیں اڑتا تو تم رسول اللہ کے امتی ہو کر شرابیوں کے ساتھ کیسے بیٹھتے ہو، جواریوں کے ساتھ کیسے بیٹھتے ہو، سود خوروں کے ساتھ کیسے بیٹھتے ہو؟ میں ان کو کافروں میں نہیں گن رہا ہوں، لیکن ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں، کیا رسول اللہ کا فرمان تمہارے کانوں تک نہیں پہنچا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جو دنیا میں جس سے محبت کرے گا قیامت کے ساتھ دن اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا۔ اپنے موبائل کی اسکرین پر ہیرو کی تصویر لگانے والوں، ذرا سوچو تو صحیح، تم ہیرو سے محبت کر رہے ہو، فلاں فلاں خان صاحبوں سے اور فلاں فلاں نچنیوں سے محبت کر رہے ہو۔ سوچو آقا نے کیا فرمایا، المرء مع من احب، جو جس سے محبت کرے گا وہ اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا۔ اب آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، قیامت کے دن اسکرین پر آ کر زنا کرنے والوں کے ساتھ تم اٹھنے کے لیے تیار ہو؟ بتاؤ۔ امام حسین سے محبت کا دعویٰ کرنے والوں، غوث اعظم کے نام پہ جھومنے والوں۔ ابھی عظمت بھائی نعت شریف پڑھ رہے تھے، منقبت پڑھ رہے تھے، مجھے اچھا لگ رہا تھا کیا کہ جو قوم غوث پاک غریب نواز کے نام پر، تاج الشریعہ کے نام پہ، اعلیٰ حضرت کے نام پہ اتنا جھومتی ہو امام حسین کے نام پہ، اس قوم کو سدھارنا تو میرے لیے آسان ہو گیا۔ لیکن بڑی معذرت کے ساتھ میری قوم جھومنے اور چومنے کو تو تیار ہے، میری قوم میدان عمل میں آنے کے لیے کب تیار ہے؟ آپ مجھے بتائیں، مجھے بتائیں، صرف جھوم اور چوم کر انقلاب نہیں آ سکتا جب تک کہ ہم میدان عمل میں نہ آئیں۔ رسول اللہ نے صحابہ کرام کو عمل کے میدان میں پختہ فرمایا تھا۔ وہ قوم جو نمک اور کافر میں فرق نہیں کر سکتی تھی، اس قوم کو اللہ کی پہچان عطا کی تھی، اس قوم کو خدا کی معرفت عطا کی تھی۔ جو لوگ اللہ اکبر خود راستے پر نہ تھے، میرے نبی نے ان کو ہادی اور مہدی بنایا۔ کہنے والے نے کہا تھا جو نہ تھے خود راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے۔ کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا۔ حضرت عیسیٰ نے مردوں کو زندہ کیا ہے، یہ حضرت عیسیٰ کا معجزہ ہے۔ میرے نبی نے مردوں کو مسیحا کر دیا ہے، اس لیے کہ زندہ کرنا عیسیٰ کا کام ہے، لیکن